ख़वातीन और हज़रात, आदाब, सलाम। आज उर्दू अकेडमी के प्रोग्राम में मेरे को ये सदारत का मौका दिया कि आपका इस्तकबाल करूं मैं। प्रोग्राम जो है वो कुछ इस तरह से था, ख्याल मेरा ये था कि जो दबिस्तान है दिल्ली और दबिस्तान है लखनऊ जो है, उसकी शायरी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ख्यालात में फ़र्क है, लफाजी में फ़र्क है, अदायगी में फ़र्क है। तो उसका कुछ एक नमूना पेश किया जाए कि आपको अंदाजा हो कि लखनवी मिजाज के शायर या शोरा जो थे या शेर थे वो किस किस्म के होते थे और दिल्ली में किस किस्म की बातें होती। अगर आप तारीख को देखें तो दिल्ली जो था वो कई दफा उजड़ा और बसा, जिसकी वजह से जो वहाँ के शोरा थे उनमें वो कल्चरल माहौल वो आया कि तबाह हो गए, बर्बाद हो गए, फिर बने, फिर बिगड़े। लखनऊ इन चीजों से मुबर्रा रहा कि वहां पे इस किस्म की चीजें नहीं हुई, तो वहां पे दूसरे किस्म के ख्यालात ने परवरिश पाई और उसी तरह के जो शोरा थे उन्होंने अपना कलाम भी उसी कल्चर के हिसाब से पेश किया। एक जो साफ फर्क नजर आता है वो है कि वहां पे कुछ इमारात का कुछ इस तरह से दखल था कि पैसे वाले लोग, बड़े वाले, नवाबियत ज्यादा थी, लिबास और लहन में बड़ा फर्क था। कि जब लोग वहां जाते थे तो कपड़े बड़े फैंसी पहने होते थे, महफिलें बड़ी रजी सजी हुआ करती थी। दिल्ली में कुछ डिफरेंट माहौल था, तो कुछ उससे मिलता जुलता कि आपको एक कलाम जो है वो एक दिल्ली के शायर का पेश किया जाए और एक कलाम लखनवी शायर का उसी दौर का तकरीबन अगर पेश किया जाए तो शायद आपको कुछ अंदाजा हो कि दोनों में क्या फर्क है। जब शुरू किया मैंने इसको रिसर्च के ऊपर और बकौल अरशद के, यार तुम एक साल से बातें कर रहे हो, कर के तो कुछ नहीं दिया तुमने, बातें बहुत की, लेकिन जब शुरू किया तो पता चला कि इसके ऊपर अच्छा खासा मवाद मौजूद है जो कि मैंने जमा तो कर लिया, लेकिन उसको पढ़ के महफूज करने में वक्त बहुत ज्यादा चाहिए था, जो मेरे पास शायद वक्त तो था लेकिन काहिली की वजह से शायद ना हो सका। तो हो सकता है कि इसमें बहुत सारी कमियां रह गई हो, तो उसकी मैं पहले से माफी चाहता हूँ आप लोगों से। तो शुरू इस तरह करता हूँ कि ये कलाम एक नजर से किया जाएगा जिसमें हमारे मुख्तलिफ शोरा पेश करेंगे। सारा कलाम मैं तो नहीं पढ़ के सुनाऊंगा, सुना तो सकता हूँ लेकिन ये कि लोग जूते मार के बाहर निकाल देंगे। ये कोई तनकीदी मजाम मजमून नहीं है कि मैंने कुछ तनकीद की हो लखनऊ और दिल्ली के शोरा पे। सिर्फ मकसद ये है कि उनके कलाम को और उनके अल्फाज को और उनकी अदायकों को आपके सामने पेश किया जाए। ये 18वीं सदी और 19वीं सदी की 18वीं सदी और 19वीं सदी के आगाज के शोरा के ऊपर मुश्तमिल है। हालांकि फासला बहुत बड़ा है, इसको मुख्तसर भी किया जा सकता था कि 10 साल 20 साल के उसके अंदर जो शोरा थे उनका कलाम लिया जाए, उसमें शायद ज्यादा कलाम और ज्यादा डिटेल में बातें हो सकती थी। दिल्ली की जबान जो थी वो बहुत सादा और आम फहम जबान थी, छोटी बहरों में गजलें कही जाती थी और आम अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे। बरस लखनऊ के कलाम में बहुत सारे अरबी और फारसी के मुहावरे इस्तेमाल हुए, इस्तिलाहें इस्तेमाल हुई हैं और बंदिशें बड़ी लंबी और बड़ी नफासत के साथ रोई गई हैं। तो वो फर्क आपको शायद कलाम में महसूस होगा कि दोनों में कितना फर्क है। और इसका शुरू करने का मेरा ख्याल से शहनशाह गजल मीर तकी मीर से ही मैं शुरू करता हूँ। ये उनका एक शेर था जो आपने बहुत दफा सुना होगा कि मिसरा कबू कबू कोई मौजू करूँ हूं मैं, मिसरा कबू कबू कोई मौजू करूँ हूं मैं, किस खुश सलीकगी से जिगर हूं करूँ हूं मैं। एक और शेर था जो शायद मुझे पूरी अच्छी तरह से याद नहीं है, शायद अरशद तुमको याद हो कि ढेरों शायर ढेरों खुश्क शायर का लहू होता है, जब कहीं पैदा होती है कोई मिसरा तर की सूरत। तो शेर ऐसे ही नहीं हो जाते, अच्छा शायर है, इनको खुद पता है कि कितनी मुश्किल पेश आती है शेर कहने में। कुछ और मीर के शेर हैं कि कोई तुमसा भी काश तुमको मिले, कोई तुमसा भी काश तुमको मिले, मुद्दा हमको इंतकाम से है।
अब तो जाते हैं बुत कदे से मीर, अब तो जाते हैं बुत कदे से मीर, फिर मिलेंगे घर खुदा लाया। फूल गुलशन शम्स व कमर सारे ही थे, फूल गुल शम्स व कमर सारे ही थे, पर हमें इनमें तुम्हें भाया नहीं, पर हमें इनमें तुम ही भाए बहुत। फूल गुल शम्स व कमर सारे ही थे, पर हमें इनमें तुम ही भाए बहुत। बेवफाई पे तेरी जी है फिदा, बेवफाई पे तेरी जी है फिदा, गैर होता जो बावफा होता। देखिए छोटे छोटे अल्फाज हैं और ख्याल भी बड़ा मुख्तलिफ है। ये दिल्ली का माहौल था, आइए जरा लखनऊ की तरफ चलते हैं और ये देखते हैं कि वहां पे क्या नजाकत हिफाजत तहजीब अपना एक रंग लिए हुए है। एक मिसाल दी जाती है कि लखनऊ की नजाकत का तो आलम यह है कि वहां रसगुल्ले भी छील के खाए जाते हैं। तेरी सूरत से किसी की नहीं मिलती सूरत, तेरी सूरत से किसी की नहीं मिलती सूरत, हम जहां में तेरी तस्वीर लिए फिरते हैं। लखनऊ के कलाम में मुहावरे इश्तिआरे कनाए बड़े इस्तेमाल किए गए हैं, जिसमें अरबी और फारसी का काफी इस्तेमाल है। मीर अनीस बहुत मशहूर शायर है, जिनके बारे में ये कहा जा सकता है और बल्कि कहना जरूरी है कि लफाजी में उनका कोई दूसरा मध्य मुकाबिल नहीं है। दो शोरा ऐसे गुजरे हैं जिनको लफाजी में अल्फाज के इस्तेमाल में बड़ा अबूर हासिल था, एक मीर अनीस और एक जोश मलियाबादी, कि वो अल्फाज का इस्तेमाल इस तरह करते थे ऐसा लगता है कि दरिया बह रहा है। बाज शेर ऐसे होते हैं कि जब कभी कोई पढ़े और आपने एक दफा सुना तो आपकी याददाश्तों में महफूज हो जाते हैं, उनको याद करने की कोई जहमत नहीं होती, कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती, वो और हमेशा के लिए वो याद रहते हैं। ऐसे ही कुछ मीर अनीस के एक बंद है मनाजात, उसके चंद अशार मुझे ऐसे याद है, पढ़े तो थे आज से कोई 60 साल पहले नवी जमात में, लेकिन वो बंद ऐसे याद रह गया है कि जैसे अभी कल पढ़ा हो कि यारब चमने नज्म को गुलजार इरम कर, यारब चमने नज्म को गुलजार इरम कर, ए अब्र करम खुश्क ज़रात पे करम कर, तू फैज का मबदा है तवज्जा कोई दम कर, गुमनाम को एजाज बयानों में रकम कर, जब तक ये चमक महर की परतों से न जाए, अकली में सुखन मेरे कलम रो से न जाए, इस बाग में चश्मे हो तेरे फैज की जारी, बुलबुल की ज़बां पर हो तेरी शुक्र गुजारी, हर नक्ल बरोमंद हो या हजरत बारी, हमको भी मिल जाए रियाजत का हमारी, वो गुल हो इनायत चमने तबा निगू को, बुलबुल ने भी सूखा ना हो जिन फूलों की बू को, गवास तबीयत को अता कर वो लाली हो जिनकी जगह ताज सरे अर्श पे खाली, एक एक लड़ी नज़्म सुरैया से वाली, आलिम की निगाहों से गिरे खुद पे शुमाली। और तज्जुब साहब, सब हो दुर यकता ना इलाका हो किसी से, सब हो दुर यकता ना इलाका हो किसी से, नजर उनकी ये होंगे जिन्हें रिश्ता है नबी से। देखिए बातें इसमें लफ्ज बहुत थे, बात बहुत कुछ मुख्तसर सी बात थी, लेकिन रवानी लफ्जों अल्फाज की ये बहुत बेनयाब किस्म की चीज थी। इस मौके पे मैं जनाब तसद्दुक़ क़तारी साहब को दावत दूंगा कि वो आगे भी रनीस का कलाम आपको पेश करें कि शहीद इश्क हुए तुम्हें नामवर की तरह। जी अनीस की गजल समाज सुनाइए। शहीद इश्क हुए, शहीद इश्क हुए कैसे नामवर की तरह,
شہید عشق ہوئے قیس نامور کی طرح، جہاں میں عیب بھی ہم نے کیے ہنر کی طرح۔ کچھ کچھ آج شام سے، کچھ آج شام سے چہرہ ہے فقر سحر کی طرح، کچھ آج شام سے چہرہ ہے فقر سحر کی طرح، ڈھلا ہی جاتا ہوں فرقت میں دوپہر کی طرح۔ تمام خلق ہے خواہان آبرو اے رب، تمام خلق ہے خواہان آبرو اے رب، چھپا مجھے صدف ہے قبر میں گوہر کی طرح۔ تجھی کو دیکھوں گا، تجھی کو دیکھوں گا جب تک ہیں برقرار آنکھیں، تجھی کو دیکھوں گا جب تک ہیں برقرار آنکھیں، میری نظر نہ پھرے گی تیری نظر کی طرح۔ ہماری قبر پہ کیا احتیاج عنبر و عود، ہماری قبر پہ کیا احتیاج عنبر و عود، سلگ رہا ہے ہر ایک استخوان اگر کی طرح، سلگ رہا ہے ہر ایک استخوان اگر کی طرح۔ نحیف و زار ہیں، نحیف و زار ہیں، کیا زور باغباں سے چلے، نحیف و زار ہیں کیا زور باغباں سے چلے، جہاں بٹھا دیا بس رہ گئے شجر کی طرح۔ تمہارے حلقہ بگوشوں میں ایک ہم بھی ہیں، تمہارے حلقہ بگوشوں میں ایک ہم بھی ہیں، پڑا رہے یہ سخن کان میں گوہر کی طرح، پڑا رہے یہ سخن کان میں گوہر کی طرح۔ انیس یوں ہوا حال جوانی و پیری، انیس یوں ہوا حال جوانی و پیری، انیس یوں ہوا حال جوانی و پیری، بڑھے تھے نخل کی صورت گرے ثمر کی طرح۔ انیس یوں ہوا حال جوانی و پیری، بڑھے تھے نخل کی صورت گرے ثمر کی طرح، شہید عشق ہوئے قیس دانور کی طرح، جہاں میں عیب بھی ہم نے کیے ہنر کی طرح۔ جہاں میں عیب بھی ہم نے کیے ہنر کی طرح، عیبوں میں بھی ہنر چاہیے ہوتا ہے کرنے کے لیے، اگر آپ کا ہنر نہیں ہے آپ کے پاس عیب میں تو کوئی عیب نہیں ہوگا پھر وہ۔ آئیے دہلی چلتے ہیں دوبارہ۔ داغ دہلوی بہت مشہور ہیں، ان کا ایک شعر مجھے بہت اس پر ایسا یاد ہے، جو ایک دفعہ دیکھا تھا پڑھا تھا ہمیشہ یاد رہ گیا، کہ ہم لوگ بہت مہمان نواز قسم کے لوگ ہیں، تو ماحول جس سے ہم آئے ہیں مہمان نوازی بڑی سمجھی جاتی ہے وہاں۔ تو داغ کا شعر ملاحظہ کیجئے کہ اے داغ دیکھ ہم بھی ہیں کس دل کے آدمی، اے داغ دیکھ ہم بھی ہیں کس دل کے آدمی، مہمان غم کو رکھ کے کلیجہ کھلا دیا۔ کہ مہمان نوازی ہم سب کچھ اپنا صرف کر دیتے ہیں، کہ مہمان غم کو رکھ کے کلیجہ کھلا دیا۔ اب یہاں پہ میں ظفر عالم زیدی صاحب کو دعوت دوں گا، جو داغ کا کلام پیش کریں گے۔ تو داغ کا ایک جو فقرہ جو مجھے پیش کیا گیا، ایک شعر اس کی نظم ہے۔ تمہارے خط میں
نیا ایک سلام کس کا تھا. رائٹ. سو تمہارے خط میں نیا ایک سلام کس کا تھا؟ نہ تھا رقیب تو آخر وہ نام کس کا تھا؟ وہ قتل کر کے مجھے ہر کسی سے پوچھتے ہیں. وہ قتل کر کے مجھے ہر کسی سے پوچھتے ہیں یہ کام کس نے کیا ہے؟ یہ کام کس کا تھا؟ وفا کریں گے، نبھائیں گے، بات مانیں گے. وفا کریں گے، نبھائیں گے، بات مانیں گے. تمہیں بھی یاد ہے کچھ یہ کلام کس کا تھا؟ رہا نہ دل میں وہ بے درد اور درد رہا. رہا نہ دل میں وہ بے درد اور درد رہا. مقیم کون ہوا ہے، مقام کس کا تھا؟ انہی صفات سے ہوتا ہے آدمی مشہور. انہی صفات سے ہوتا ہے آدمی مشہور. جو لطف عام وہ کرتے یہ نام کس کا تھا؟ وہ لطف عام جو کرتے یہ نام کس کا تھا؟ اور آخر ہر ایک سے کہتے ہیں کیا داغ بے وفا نکلا؟ ہر ایک سے کہتے ہیں کیا داغ بے وفا نکلا؟ یہ پوچھیں ان سے کوئی وہ غلام کس کا تھا؟ واہ. جس دل میں تیری یاد کا سودا نہیں ہوتا. آئیے ایک اور لکھنوی مزاج کی غزل پیش کرتے ہیں جناب عبدالستار غزالی. وہ ہیں تو آگے بڑھ بچہ میں لا نہیں سکا کلام. یہ میری کوتاہی ہے. ایک چھوٹا سا لطیفہ سمجھ لیں زبان لکھنؤ کے بارے میں. شاید آپ نے سنا ہو کہ ایک پنجاب سے ایک رشتہ لکھنؤ گیا تو صاحبزادے لکھنؤ گئے اپنے والی سسرال میں. تو ان کو بلایا گیا، بٹھایا گیا، پوچھا گیا کہ حضور آئیے تشریف رکھیے، سفر آپ کا کیسا تھا، کوئی چیز بار خاطر تو نہیں ہوئی آپ کے. تو وہ لڑکا جو تھا وہ بڑا متاثر ہوا کہ کتنی مجھے عزت مل رہی ہے اور کیا زبان استعمال ہو رہی ہے. تو وہ لڑکا بچہ بہت متاثر ہو رہا. اتنے میں صاحب خانہ کا کتا کمرے میں آ گیا. جب کتا آیا تو انہوں نے اس کتے سے کہا کہ شیرو میاں ہم نے آپ کو کتنی دفعہ سمجھایا ہے کہ جب مہمان آئے ہوتے ہیں تو اندر تشریف نہیں لاتے، آپ باہر تشریف لے جائیں. تو وہ آدمی کہنے لگا کہ یار یہ تو اپنے کتے سے بھی اس تہذیب میں بات کرتے ہیں، میری کوئی قدر ایسی کوئی خاص نہیں. کچھ خیمے میں زیادہ نہ رہیں. اب میں دعوت دیتا ہوں جناب رانا ریبر صاحبہ کو جو شاید زوم کے اوپر ہیں. جی وہ کلام نے پسندیدہ کلام پیش کریں گے. جی اجازت ہے؟ اچھا چلیے، بہت بہت شکریہ معید بھائی، آپ نے دعوت کلام دی. تو یہ عیش دہلوی کا مجھے کلام پیش کیا گیا تھا پڑھنے کے لیے. جس دل میں تیری زلف کا سودا نہیں ہوتا، جس دل میں تیری زلف کا سودا نہیں ہوتا، وہ دل نہیں ہوتا، نہیں ہوتا، نہیں ہوتا. عاشق جسے کہتے ہیں
वो पैदा नहीं होता। आशिक जिसे कहते हैं वो पैदा नहीं होता, और हुए भी बिलफर्ज तो मुझसा नहीं होता, और हुए भी बिलफर्ज तो मुझसा नहीं होता। जो कुश्ते तेरे निगाह यार हैं उन पर, जो कुश्ते तेरे निगाह यार हैं उन पर, कुछ कारगरे एजाज़े मसीहा नहीं होता। माना के सितम करते हैं माशूक मगर आप, माना के सितम करते हैं माशूक मगर आप, जो मुझ पे रवा रखते हैं ऐसा नहीं होता। जो मुझ पे रवा रखते हैं ऐसा नहीं होता। कहता है कोई शोले ज्वाला कोई बर्क, कहता है कोई शोले ज्वाला कोई बर्क, इस दिल पे गुमा लोगों को क्या क्या नहीं होता। इस दिल पे गुमा लोगों को क्या क्या नहीं होता। तस्कीने दिले सोख्ते शमा की खातिर, तस्कीने दिले सोख्ते शमा की खातिर, किस शब पर परवाना से पंखा नहीं होता। किस शब पर परवाना से पंखा नहीं होता। और आखिरी शेर अर्ज़ है, दे बैठे हो दिल ऐश तुम उन लोगों को जिनकी, दे बैठे हो दिल ऐश तुम उन लोगों को जिनकी, बेदात का वहाँ भी कोई शनवा नहीं होता। बेदात का वहाँ भी कोई शनवा नहीं होता। जिस दिल में तेरी जुल्फ का सौदा नहीं होता, वो दिल नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता। शुक्रिया। गजल गजाली साहब ने पढ़नी थी, वो मुझे मिल गई है, मैं आपको अपनी जबान में सुना देता हूँ। उसके चंद अशार हैं, 4-5 अशार। बहुत से मुद्दई निकले मगर जाबाज कम निकले, बहुत से मुद्दई निकले मगर जाबाज कम निकले, बस मजनू हजारों आशिकों में एक ही हम निकले। नहीं मुमकिन किसी से हुस्न की बारीकियां हल हों, नहीं मुमकिन किसी से हुस्न की बारीकियां हल हों, तेरे हर तारे गेसू में हमारे पेचो हम निकले। ये सूरत हो तो अपना खात्मा बाखैर हो जाए, ये सूरत हो तो अपना खात्मा बाखैर हो जाए, इधर हम सर झुकाएं और उधर तेग दम निकले। हमें अरमा है इस आस्था पर जिंदगी गुजरे, हमें अरमा है इस आस्था पे जिंदगी गुजरे, इसी हसरत में जीते हैं कि इन कदमों में दम निकले। आइए एक और यहाँ पे लखनऊ मिजाज की गजल सुनते हैं, अंजुम की चांद। सबको आवाज ठीक है। आवाज महफिल में मेरा आदाब सबको। और मुझे जो गजल दी गई है वो है जनाब इंशाअल्लाह खां इंशा। तो ये सुनिए क्या खूब बतला है। कहते हैं कि जब तक कि खूब, जब तक कि खूब वाकिफ़े राज़े निहा न हूँ, जब तक कि खूब वाकिफ़े राज़े निहा न हूँ, मैं तो सुखन में इश्क के बोलूं नहा न हूँ, मैं तो सुखन में इश्क के बोलूं नहा न हूँ। खलवत में तेरी बार न जलवत में मुझको हाय, खलवत में तेरी बार न जलवत में मुझको हाय, बातें जो दिल में भर रही हैं सो कहाँ कहूँ। गाहे जो
गाहे जो उसकी याद से गाफिल हो एक दम, गाहे जो उसकी याद से गाफिल हो एक दम, मुझको दहन में अपने लगी है जुबां ज़ुबून। शत्ते अमीक़े इश्क को ये चाहता हूँ मैं, शत्ते अमीक़े इश्क को ये चाहता हूँ मैं, अब्रे मिजा से रोके उसको बेकरार करूँ। और अगला शेर है कि तूफान नूह आंख न हमसे मिला सके, तूफान नूह आंख न हमसे मिला सके, आती नजर है चश्म से हर पल अया अयूं। ना से ख्याल खाम है क्या इससे फायदा, ना से ख्याल खाम है क्या इससे फायदा, कब मेरे दिल से हो हवसे दिल भरा बनूं। ये इख्तिलात कीजिए मौकूफ नासिहा, ये इख्तिलात कीजिए मौकूफ नासिहा, माकूल यानी दिल उसे ए कदरदान न दूं। ये कुछ जबान उसकी है, ये थोड़ा इट्स नॉट, मतलब समझ में एक बार में पढ़ने में समझ में नहीं आती हाँ। अगला शेर है, ये थोड़ा आसान है, समझ में आता है कि इंशा करूं जो पैरवी शेखो बरहमन, इंशा करूं जो पैरवी शेखो बरहमन, मैं भी उन्हीं की तरह से जो गुमराह करूं। और मक्ता अर्ज है कि खलवत सराय दिल में है होकर के मुअत्तकिब, खलवत सराय दिल में है होकर के मुअत्तकिब, बैठा हूँ गरज कहीं ए जाहिला हिलूं। और जब तक कि खूब वाकिफ़े राज़े निहा न हूँ, मैं तो सुखन में इश्क के बोलूं नहा न हूँ। इनकी जबान का आपको अंदाजा हुआ होगा कि उस जबान में कैसी जबान इस्तेमाल की जाती थी। अगर आज वो आप किसी के सामने बोलें तो उसकी समझ में नहीं आएगा कि कौन सी जबान बोल रहे हैं। न छेड़े निकते बादे बहारी राह लग अपनी, तुझे अटखेलियां सूझी हैं हम बेजार बैठे। ये भी इंशाल्लाह, हाँ इंशाल्लाह का शेर है। मालूम जो होता हमें अंजाम मोहब्बत, मालूम जो होता हमें अंजाम मोहब्बत, ऐसे न लेते न कि हम नाम मोहब्बत। इब्राहिम ज़ौक जो दिल्ली के शायर थे, उनका कुछ शेर मतलब मुलाहिजा कीजिए कि ज़ौक जो मदरसे के बिगड़े हुए हैं मुल्ला, ज़ौक जो मदरसे के बिगड़े हुए मुल्ला, इनको मैं खाने में ले आओ समझ जाएंगे। तो यहाँ मैं जनाब जफर यूसुफ साहब को दावत दूंगा कि वो आए और ज़ौक का कलाम मेरा ख्याल से तरन्नुम से पेश करेंगे। कम ऑन रिया लहन में पेश कर दो। शुक्रिया मोई साहब, राम आदाब और उससे सही बात। इस कलाम में बाकी वो मौलवी का जिक्र तो नहीं, लेकिन किसी हद तक कहीं सूफी साहब का जिक्र जरूर है। कलाम यूं है कि वो कौन है जो मुझ पर तासुफ नहीं करता, मेरे ख्याल ये लफ्ज अफसोस से बनाया है। वो कौन है जो मुझ पर तासुफ नहीं करता, पर मेरा जिगर देखकर मैं उफ नहीं करता। वो कौन है जो मुझ पर तासुफ नहीं करता, पर मेरा जिगर देखकर मैं उफ नहीं करता। क्या कहर है वफ़ा है अभी आने में उसके, क्या कहर है
وقفہ ہے آنے میں اس کے، اور دم میرا جانے میں توقف نہیں کرتا، دم اور دم میرا جانے میں توقف نہیں کرتا، کچھ اور گما دل میں نہ گزرے تیرے کافر، یعنی یہ غزل کی تو بیان اس طرح ہے، کچھ اور گما دل میں نہ گزرے تیرے کافر، دم اس لیے میں سورہ یوسف نہیں کرتا۔ اور میں دم کے لیے آپ کو بتا دوں بس اتنا کہہ سکتے ہیں، یہ ایک اصول ہے۔ تو اس کو دوبارہ پڑھتے ہیں، کچھ اور گما دل میں نہ گزرے تیرے کافر، دم اس لیے میں سورہ یوسف نہیں کرتا، پڑھتا نہیں خط میرا، پڑھتا نہیں خط میرا معاف کیجیے، پڑھتا نہیں خط غیر میرا وہاں کسی عنوان سے، وہ یہاں وہاں بھی کر سکتے تھے لیکن ہم چونکہ اسلوب ہے ان کا، پڑھتا نہیں خط میرا غیر وہاں کسی عنوان، جب تک کہ وہ مضمون میں تصرف نہیں کرتا، جب تک کہ وہ مضمون میں تصرف نہیں کرتا، دل فقر کی دولت سے میرا اتنا غنی ہے، یہ لفظ اے سے بھی ہو سکتا ہے ترنم میں پروننسیشن میں، لیکن یہاں قاف ہے تو فقر کے معنی ہیں یہاں پاورٹی، دل فقر کی دولت سے میرا اتنا غنی ہے، دنیا کے زر و مال پہ میں تف نہیں کرتا، دل فقر کی دولت سے میرا اتنا غنی ہے، دنیا کے زر و مال پہ میں تف نہیں کرتا، تا صاف کرے دل نہ میں صاف سے صوفی، ہو جائے مولوی کے صوفی کا لفظ استعمال کیا انہوں نے، تا صاف کرے دل نہ میں صاف سے صوفی، کچھ سود و صفا علم تصوف میں نہیں کرتا، یہ سود و انٹرسٹ کی بات کر رہے ہیں، تا صاف کرے دل نہ میں صاف سے صوفی، کچھ سود و صفا علم تصوف میں نہیں کرتا، اور یہ شعر بقول موئی صاحب کے میں نے بھی 9th یا 10th گریڈ میں بہت سنا ہے، اور لوگوں سے بھی سنا ہے، دوستوں سے سنا ہے، اے ذوق تکلف میں ہے تکلیف سراسر، اے ذوق تکلف میں ہے تکلیف سراسر، آرام میں ہے جو وہ تکلف نہیں کرتا، یہ مقطع ہے، اے ذوق تکلف میں ہے تکلیف سراسر، آرام میں ہے جو وہ تکلف نہیں کرتا، وہ کون ہے جو مجھ پر تعصف نہیں کرتا، پر میرا جگر دیکھ کر میں اف نہیں کرتا۔ شکریہ، سماپت۔ یہ شعر کی فرمائش، دل فقر کی دولت سے میرا اتنا غنی ہے، کیونکہ دونوں میں ایک اور کافی فرق ہے نا، تو وہ پروننسیشن تقریباً صحیح ہے، دل فقر کی دولت سے میرا اتنا غنی ہے، دنیا کے زر و مال پہ میں تف نہیں۔ شکریہ ظفر صاحب۔ مصفی کا ایک شعر ہے کہ اے مصفی تو ان سے محبت نہ کیجیو، اے مصفی تو ان سے محبت نہ کیجیو، ظالم غضب کی ہوتی ہیں یہ دل دیوالی۔ یہاں پہ مومن خلیل صاحب نے آنا تھا اور غالب کا کلام پیش کرنا تھا، جس کا سہرا جو ہے وہ ہمارے حبیب صاحب نے لے لیا ہے، اور وہ غالب کا کلام نقش پر یادی ہے کس کی شوقی یہ تحریر کا پیش کریں گے، اب آپ ترنم سے پیش کریں گے۔ دیکھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ غالب کی دیوان کا پہلی غزل ہے تو بہت ہی اہم ہے، ملاحظہ فرمائیے، آواز آ رہی ہے؟ نقش فریادی ہے کس کی چوکی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پے کرے تصویر کا، نقش
فریادی ہے کس کی جو یہ تحریر کا کعوے سخت جانی آئے تنہائی نہ پوچھ کعوے سخت جانی آئے تنہائی نہ پوچھ صبح کرنا شام کا لانا ہے جوئے شیر کا صبح کرنا شام کا لانا ہے جوئے شیر کا نقش فریادی ہے جذبہ بے اختیار شوق دیکھا چاہیے جذبہ بے اختیار شوق دیکھا چاہیے سینہ شمشیر سے باہر ہے دم شمشیر کا سینہ شمشیر سے باہر ہے دم شمشیر کا نقش فریادی ہے آ گئی دام شنیدن جس قدر چاہے بچھائے آ گئی دام شنیدن جس قدر چاہے بچھائے مدعا انقا ہے اپنے حال میں تقریر کا مدعا انقا ہے اپنے حال میں تقریر کا اور آخری شعر بس بس کے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا بس کے ہوں غالب اسیری میں بھی آتش زیر پا منہ آتش دیدہ ہے حلقہ میری زنجیر کا منہ آتش دیدہ ہے حلقہ میری زنجیر کا نقش فریادی ہے کس کی